अस्सलाम वालेकुम। जितनी मेरी प्यारी माएँ, बहनें, दोस्तें सब मुझे देख रही हैं, उनके लिए आज इस दुआ से मैं बल्कि सबके लिए इस दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें गुमराह होने से और गुमराह करने वालों से बचाए। आमीन सुम आमीन। और ज़िंदगी में जब हम अपनी बहुत सारी ख्वाहिशात को देखते हैं आस पास, तो ऐसा लगता है कि शायद ज़िंदगी जो है वो ख्वाहिशात पे बनी हुई है। ज़िंदगी में हम सिर्फ ख्वाहिशें करने और उनको पूरा करने के लिए आए हैं। हमारी ज़िंदगी का असल मकसद क्या है, ये हम शायद भूल चुके हैं। हमारी ज़िंदगी का असल मकसद ये है कि हमें इस दुनिया में दुनियादारियाँ निभानी हैं और उस दुनिया के लिए जहाँ हमें वापस लौट के जाना है, जो कि ज़िंदगी के बाद की असल हमारी ज़िंदगी शुरू होनी है, उसके लिए हमें वो सब कुछ इस दुनिया में ही करना है, क्योंकि इस दुनिया में जो हम अच्छे अमाल करेंगे वही हमारे उस दुनिया में काम आएंगे। लेकिन बजाय हम ये सब करने के, हम अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए या फिर अपने दिली सुकून के लिए हम कोशिशें करना शुरू करते हैं। और फिर कभी कभी हम ऐसी जगहों तक और ऐसे लम्हों तक और ऐसे वक्त तक पहुंच जाते हैं कि हम वो करने के लिए, किसी भी किस्म के काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। बहुत सारे दुनिया में ऐसे लोग हैं जो कि चाहते हैं कि उनको दौलत मिले। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मोहब्बत के पीछे भागते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो शोहरत के पीछे भागते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो ताकत के पीछे भागते हैं, जिनको ताकत चाहिए, कुव्वत चाहिए। और उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो कि कामयाब भी हो जाते हैं। जिन लोगों की आज मैं बात कर रही हूँ, बहुत सारी किस्म की ताकतें, कुव्वतें, मोहब्बतें, शोहरतें, दौलतें होती हैं। लेकिन आज जिस ताकत की बात हम करने जा रहे हैं, या जिस लालच और दौलत की लालच की बात हम करने जा रहे हैं, वो हमारे आस पास हर जगह बिखरी हुई है। और वो है ऐसे लोगों के ग्रोह और ऐसे लोगों की तादाद जो कि लोगों को गुमराह करते हैं, और गुमराह करने के बाद कभी उनका पैसा लूटते हैं, कभी उनकी इज्जत लूटते हैं, और कभी अपनी ताकत के ज़रिए बहुत सारे लोगों को तबाह बर्बाद करके, कभी कभी ऐसा भी होता है कि ऐसा भी देखने में आया है कि लोगों की औलादों की कुर्बानियाँ भी उन्होंने ले ली हैं। ऐसे लोग जो कि जिनको शौक़ है ऐसी ताकत हासिल करने का जो कि बहुत कम लोगों के पास होती है, जिसको हम कहते हैं आसेबी कुव्वत या जिन्नाती कुव्वत। ऐसा नहीं है कि तमाम लोग यहाँ पर झूठे आमिल हों, असल लोग भी हैं जिनके पास वाकई इस तरह के जिन्नात जो है उनके काबू में हैं या मुवक्कल उनके काबू में होते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो उनसे अच्छे काम लेते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो उनसे बुरे काम लेते हैं। कुछ इल्म ऐसे होते हैं जो कि अच्छे इल्म होते हैं, कुछ इल्म ऐसे होते हैं जो कि बद और बदकार इल्म होते हैं, जिनमें बहुत गंदे काम किए जाते हैं। सुना गया है कि लोग गलाजत खाते हैं, कब्रिस्तान में बैठ के वो अमाल करते हैं और उन जिन्नात को काबू में करते हैं जो कि शैतान जिन होते हैं, और फिर उनके ज़रिए लोगों से काम कराते हैं। ये तो उनकी बात है कि जिनके पास वाकई कुव्वत होती है, चाहे वो बुरे तरीके से हासिल करें, चाहे वो अच्छे तरीके से हासिल करें। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास ना ताकत होती है, ना कुव्वत होती है, ना ही उनके पास कोई इल्म होता है, लेकिन वो जाली पीर और आमिल बन के बैठे हुए हैं, और वो किस तरह लोगों के ज़िंदगियों से खेलते हैं, लोगों की इज्जतों से खेलते हैं, लोगों को लूटते हैं। इसका चेहरा आज हम बेनकाब करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें ऐसी कि हम अपने असल से दूर होते जा रहे हैं, हम अपने मज़हब से दूर होते जा रहे हैं। और मैं किसी एक बंदे की बात नहीं कर रही, हमारे आसपास ऐसे लोग मौजूद हैं। कभी कभी हमें भी ऐसा लगता है कि नहीं, हाँ किसी ने कुछ किया है, ये तो रिपोर्टें तो मेरी बिल्कुल सही आई हैं, ये क्या हुआ है, मुझ पे किसी ने कुछ किया है। नजर-ए-बद होती है, ये तो तय है। हम कुरान शरीफ की आयतें उतारी गई हैं नजर-ए-बद के लिए। जादू होता है, उसके लिए भी कुरान पाक की आयतें उतारी गई हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी एक औरत ने जादू किया था। तो जादू होता है, जादू का इल्म है। और जब हमारे नबी पाक जिनको दोनों जहानों का जो है सरदार बना के भेजा गया, जो कि अल्लाह ताला के महबूब थे, जब उनके ऊपर जादू हो सकता है तो बराबर भी नहीं है। लेकिन जादू करने के लिए वो इल्म भी होना चाहिए।
علم اتنی آسانی سے نہیں آتا، اتنی جلدی نہیں آتا، اس کے لیے بڑی کوششیں محنتیں کرنی پڑتی ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ اگر 100 لوگ آپ کے آس پاس آپ کو نظر آتے تو ان میں سے مشکل سے کوئی ایک ہوگا جس کے پاس واقعی علم ہوگا، باقی سب ڈھونگی، سب بیکار لوگ ہیں. اور بڑے مزے کی بات ہے، میں نے ایک ڈرامہ کیا تھا بہت پہلے، ایک لانگ پلے کیا تھا. اس میں یہ دکھایا تھا کہ ایک بندہ ہے جو کہ عشق میں پاگل ہو چکا ہے، اور وہ نہ کچھ کھاتا ہے نہ وہ کچھ پیتا ہے. ایک عورت کے عشق میں پاگل ہے، وہ عورت کے عشق میں پاگل ہے، اور وہ ایک مزار پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے کہ میری دعائیں یہاں پہ قبول ہو جائیں. اور اسی مزار کے اوپر بیٹھے بیٹھے وہ پاگل ہو جاتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں ارے یہ تو بزرگ ہیں، اور وہ بھائی انہی کا ہی ایک وہ بنا دیتے ہیں آستانہ. اور وہ دنیا سے بے خبر وہ عشق میں پاگل بیٹھا ہوا ہے، اور لوگ اس کے پاس آ کے اپنی خواہشیں اور وہ پوچھ رہے ہیں. وہ جس کو یوں نظر اٹھا کے دیکھ لیتے ہیں، کہتے ہیں ہاں جی اس کی دعا پوری ہو جائے گی. اس کو بابا نے نظر اٹھا کے دیکھا ہے، ارے واہ واہ تیری تو ساری باتیں پوری ہو جائیں گی، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو یہ ہم لوگ کے کمزور ایمان ہے، اور ہم لوگ کی سوچ کمزور ہے، ہمارا ایمان کمزور ہے شاید اس وجہ سے. لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ واقعی ایسا نہیں ہے کہ سارے ہی غلط ہوتے ہیں. کبھی کبھی کہیں کوئی کیس واقعی ریئل بھی ہوتا ہے کہ ہاں واقعی جادو ہوتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جادو کرنے والے لوگ، اصل لوگ جو ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اتنا زیادہ نمایاں نہیں کرتے. وہ کہیں کسی کونے میں چھپ کے، یا اتارنے والے جو ہوتے ہیں جادو تار، وہ کہیں کسی کونے میں چھپ کے بیٹھے ہوتے ہیں. ان کے حلیوں کو دیکھ کر آپ یہ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ واقعی ان کے پاس علم بھی ہوگا. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ بیوقوف بناتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جادو نہیں ہوتا، یا نظر بد نہیں ہوتی، یا اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہوگی، لوگوں پہ کرتے ہیں لوگ. لیکن اس کو اصل بندہ جو اس کو اتارا کرنے والا ہے وہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. جو میں نے کہا نا 100 میں سے کوئی ایک ہوتا ہے جو ہماری نظروں کے سامنے بھی نہیں ہوتا. لیکن لوگوں کو بیوقوف بنانے والے لوگ یہاں پر بہت سارے ہیں جو کہ بیوقوف بناتے ہیں. اور آپ لوگوں نے خبروں میں بھی سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ کس طرح وہ لوگ پکڑے گئے ہیں، کس طرح وہ ان کو پکڑا گیا ہے، کس طرح ان کو لوگوں نے ٹریپ کیا ہے، ٹریپ کرنے کے بعد ان کو پکڑا ہے. جس طرح وہ دوسرے لوگوں کو ٹریپ کرتے ہیں، بیوقوف بناتے ہیں. خاص کر وہ لڑکیاں یا وہ خواتین جو کہ اپنے شوہروں کے لیے یا اپنے بیٹیوں کے رشتوں کے لیے جاتی ہیں، اور جن کے گھر کے مرد حضرات کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ہماری بیویاں یا ہماری بیٹیاں کہاں جا رہی ہیں. کیونکہ وہ ظاہر ہے مرد حضرات سے چھپ کے میاں کو بتا کے تھوڑی جائیں گی کہ تمہارے لیے تعویذ بنوانے جا رہی ہوں. ہوتا ہے نا یہ. تو یہ ان لوگوں کو بہت زیادہ بیوقوف بناتے ہیں، ایسی گھریلو خواتین کو اور گھریلو عورتوں کو جو کہ جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کے، جب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوتا تو وہ ان کے پاس جاتی ہیں، اور پھر وہ ان کو بیوقوف بنا کے پہلے تو پیسے ہتھیاتے ہیں. اور بہت سارے لوگوں کی عزتوں کے ساتھ بھی کھیل چکے ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کے پاس تھوڑا بہت علم ہوتا ہے، اور اس علم کو اسی چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں کہ وہ اپنی جو ان کی گندی سوچ ہے اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتے ہیں. تو آج کا جو ہمارا شو ہے وہ ایسے ہی لوگوں کے اوپر ہے کہ جو لوگ جعلی پیر یا فقیر یا عامل ہیں، یا پھر اگر وہ جعلی نہیں بھی ہیں، ان کے پاس تھوڑا بہت علم بھی ہے، تو وہ اس کو غلط طور پہ استعمال کرتے ہیں صرف اور صرف اپنے فائدہ حاصل کرنے کے لیے. ایک پیکج آپ کو دکھائیں گے، اس کے بعد بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آئیں گے. کچھ مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا سترنگی. انسانی جانوں سے کھیلنے اور دونوں ہاتھوں سے لوٹنے والی اس سرکار کو جعلی عامل کہا جاتا ہے. ملک بھر میں پھیلے ان جعلی عاملوں کا نیٹ ورک شہر شہر، گلی گلی اور دیواروں پر لکھے مختلف ناموں کے ساتھ فون نمبر سے پروان چڑھ رہا ہے. مشکل اور مصیبتوں کے گھرے لوگ جب ان عاملوں کی طرف رخ کرتے ہیں تو وہ ان کی ایسی دکھتی رت پر ہاتھ رکھتے ہیں کہ شریف اور معصوم لوگ ان کے جھانسے میں پھنستے چلے جاتے ہیں اور کچھ ہی دنوں میں کنگال ہو جاتے ہیں. مختلف قسم کے علم، جن میں سفلی، کالے علم کی کاٹ، اور تو اور من پسند شادی، اور چند ہی دنوں میں محبوب آپ کے قدموں میں، یہ ہیں ان کے خاص ہنر جو لوگوں کو ان کی طرف کھینچ لاتے ہیں. جعلی عامل بس یہیں تک محدود نہیں، بلکہ یہ لالچی لوگوں کو بھی خوب سبق سکھاتے ہیں جنہیں راتوں رات دولت میں لت پت ہونے کا شوق ہوتا ہے. ملک بھر میں پھیلے بے شمار جعلی عامل کبھی تو میڈیا والوں کی پکڑ میں آ جاتے ہیں اور کبھی قانون نافذ کرنے والے اداروں کی پکڑ میں آ کر حوالات کی ہوا کھانے کے بعد عموماً سیدھے راستے پر چلنے میں ہی عافیت جانتے ہیں.
ویلکم بیک جی، واپس آ چکے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں کچھ ایسے مہمان جو کہ ان تمام تجربات سے گزرے ہوئے ہیں. امبر خان ہمارے ساتھ موجود ہے اور امبر کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے. وعلیکم السلام، کیسی ہو امبر؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. امبر کے ساتھ بھی کچھ ایسے ہی چیزیں ہو چکی ہیں، کچھ ایسی انیوژول سی. اور عظما ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں. عظما نے تو خود جا کر ٹریپ کیا ہے لوگوں کو اور پکڑا ہے ایسے لوگوں کو، اور بہت جگہ پہ ان کو کچھ تھوڑا بہت مشکلات بھی پیش آئیں. اور ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں پروین آپا، جو کہ خود ان چیزوں یہی کام کرتی ہیں کہ لوگوں کا اتارا کرتی ہیں لوگوں کے اوپر سے، اور یہ تمام چیزیں. اور ان سے بھی ہم پوچھیں گے کہ کیا ان کو زندگی میں کوئی ایسے ایکسپیرینسز ہوئے ہیں یا کچھ لوگ ان کے پاس ایسے آئے ہیں جو کہ جن کے ساتھ دھوکہ ہوا یا دھوکہ دہی ہوئی، یا واقعی ایسا ہوتا ہے کہ یہ تعویذ اور یہ تعویذ، گنڈے، سحر، جادو، ان میں واقعی کوئی حقیقت ہوتی ہے. کیا یہاں پر ایسے لوگ آج بھی موجود ہیں جن کو کہ واقعی علم آتا ہے، یا کہ سارے ڈھونگی ہی یہاں پر موجود ہیں جو کہ لوگوں کی عزتوں سے کھیلتے ہیں، جو کہ لوگوں کا پیسہ بٹورتے ہیں، جو کہ جانوں سے بھی کھیل جاتے ہیں؟ ایسا بھی ہوتا ہے. بہت سارے جگہوں پہ ہم نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ جنات اتارنے کے نام پہ لوگ خواتین کو جو ہے وہ تشدد کرتے ہیں، مارتے ہیں، باندھا ہوا ہوتا ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہوتا ہے ان کے ساتھ. ایسا بھی ہوتا ہے. تو سب سے پہلے میرے خیال ہے ہم شروع کرتے ہیں پروین آپا سے، پوچھتے ہیں کہ آپ جو کرتی، آپ کیا کرتی ہیں یہ بتائیں. بیٹے میں روحانی اسکالر ہوں، روحانی اور اسکالر. میں روحانی طریقے سے سارے کام کرتی ہوں، قرآنی آیات سے، اللہ کے اسماء الہی حسنہ سے. آپ کو کہیں سے بخشا ہوا ہے یا آپ نے نہیں، سیکھا میرے ہے؟ بیٹے دیکھیں، میں نظام الدین اولیاء کے خاندان سے ہوں. اچھا. اور خواجہ حسن نظامی کے. اچھا. بستی نظام الدین جو انڈیا میں ہے، دہلی میں، وہاں کے ہمارے والدین رہنے والے تھے، وہیں سے ہے نا یہ سلسلہ ہے ہمارا. نہیں، میں صرف پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ کو بخشا ہوا ہے یا آپ نے سیکھا ہوا ہے؟ بیٹے میں نے سیکھا ہے. سیکھا ہے. سیکھا ہے، میں نے بہت محنت کی ہے، بہت زیادہ. تو میں نے اس کی محنت کی وجہ سے میں نے علم العادات بھی سیکھا، روحانی. کتنا عرصہ سیکھا آپ نے؟ تقریباً میں نے بیٹے 10-15 سال اس کو سیکھا ہے، اور اس کے دوران کام بھی کیا لوگوں کا، اور کام کرتے ہوئے مجھے پورے 30 سال ہو گئے ہیں. اچھا. آپ نے کبھی ایسا آپ کے پاس ہوا کہ کوئی آیا ہو اور آپ سے کہا ہو کہ جی ہمیں جو ہے کسی کو نقصان پہنچانا ہے یا کچھ کرنا ہے؟ ایسے لوگ آتے ہیں آپ کے پاس؟ لیکن اگر کوئی آتا ہے تو میں صاف منع کر دوں کہ ہم ایسا کام نہیں کرتے. لیکن لوگ آتے ہیں سر؟ ہاں، ایسے لوگ آتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ غلط کام بھی کروائیں گے. خواتین زیادہ آتی ہیں یا حضرات، مرد حضرات زیادہ آتے ہیں؟ خواتین. خواتین آئی ہوں گی. اچھا، مرد زیادہ تر بیویوں کو ہے نا زیر کرنے کے لیے یا ان کو دبانے کے لیے بہت کوشش کرتے ہیں کہ وہ زیر ہو جائیں اور وہ دب جائیں. اور ہے نا ساس زیادہ تنگ، اور ساس کو بہت بلیم کرتے ہیں کہ اس کی ماں بیٹیاں ملی ہوئی ہیں یہ ہو. حالانکہ وہ خود غلط چل رہے ہوتے ہیں بیویوں کے ساتھ. دیکھیں، عورت ذات کو میں نے دیکھا، اگر مرد صحیح چلے تو وہ کبھی بھی اپنا گھر خراب کرنا نہیں چاہتی نا، غلط چلتی ہے. مرد زیادہ تر خود ہے نا دوسری عورتوں میں انوالو ہو کے تنگ کرتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، جھوٹ زیادہ بولتے ہیں. جب وہ جھوٹ بولتے ہیں تو عورت بدگمان ہو جاتی ہے، پھر وہ کھوج کرتی ہے، اس میں جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں. اور ویسے بھی کہتے ہیں نا کہ ایک دفعہ کی غلطی، مرد اگر کوئی ایک دفعہ بھی غلطی کرتا ہے تو وہ عورت کے دماغ میں اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ اگر مرد ٹھیک بھی چل رہا ہوتا ہے تو وہ سمجھتی ہے کہ سچ ہے. لیکن عورت پھر بھی درگزر کر دیتی ہے، اور مرد جو ہے وہ نہیں کرتا. شک کی بنا پر بھی جو ہے نا نہیں برداشت نہیں کر سکتا نا. امبر تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ بھی سب سے پہلے تو ظاہر سی بات ہے کیونکہ بہت سے لوگ جادو یا پھر یہ نظر، یہ ساری چیزیں ہیں، ٹھیک ہے. میں ضرور بلیو کرتی ہوں. بہت سے لوگ، کیونکہ ابھی میں دیکھ رہی تھی کسی چینل پہ بیٹھ کے بات ہو رہی تھی اسی ٹاپک پہ، تو وہاں کہا جا رہا تھا اور بھی جتنے گیسٹ تھے کہ کچھ نہیں ہوتا، جیسے آپ کی سوچ ہوتی ہے، آپ کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے، آپ وہ سوچتے ہیں تو آٹومیٹکلی ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا جب قرآن شریف کی آیات اتری ہیں، صورتیں اتری ہیں. میں ایز اے ویور دیکھی تو مجھے عجیب، میں کہا یار یہ کیا بات کر رہے ہیں، جس پہ کہ نہیں بس آپ سوچیں. پازیٹیو تھنکنگ، نیگیٹو تھنکنگ از سم تھنگ ڈفرنٹ. جادو نظر از ڈفرنٹ، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی ہے جادو تھا، اور اس کا قرآنی آیتیں بھی آئیں تو اس کا توڑ بھی ہے. تو یہ تو ہمیں پتہ ہے، ٹھیک ہے نا، یہ چیزیں ہیں. ظاہر سی بات ہے مشکلات کبھی بھی میں نے ان چیزوں کا سامنا نہیں کیا تھا اور نہ کبھی تھا. لیکن کہتے ہیں نا کہ جب آپ کو مشکل ہوتی ہے تو انسان نکلتا ہے، کوئی بتاتا ہے کہ یار یہ بہت اچھے، ان کے پاس جاؤ فلاں فلاں، تو یوں ہی آپ جاتے، انسان ہے. تو لیکن اس دوران جیسے اسٹرالوجر ہو، کہیں ٹائرو کارڈ ہو، کہیں الگ سے بھی، تو کچھ لوگ بہت جینوئن بھی ہیں، صحیح ہیں، کیونکہ آپ کو وہی چیزیں بتا رہے تھے، کیونکہ اس میں بھی کوالٹیز ہوتی ہیں جہاں وہ زیادہ پیسہ انوالو نہیں ہوتا، وہ قرآنی آیتوں سے، صدقے سے آپ کو بتاتے ہیں. ان چیزوں میں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے. لیکن کچھ ایکسپیرینسز ہم نے کیے تھے جیسے کہ بہت ہی فیک، وہ بھی جب پریشانیاں تھیں ڈیورنگ مائی میرج، کچھ چیزیں تھیں ایسی، تو ہر انسان سوچتا ہے، کیونکہ میں
कभी भी नहीं समझती कि अव्वल तो मैं जादू के बिल्कुल अगेंस्ट जो लोग करते हैं उनको वो डर नहीं है। आप जादू क्यों कर रहे हैं यार? अगर आपकी किस्मत में अल्लाह से मांगो ना, आप किसी को काबू कर नहीं सकते, आपको कोई हक नहीं है। जबरदस्ती किसी से आप कुछ करवा नहीं सकते, ये नेचुरल चीज होती है। लेकिन औरतें जहालत है, जाहिल इसमें है। स्पेशली कुछ औरतें ऐसी होती हैं जो अपने मियाँ को काबू में रखें, ऐसा नहीं होता। जादू जादू, उसकी सजा बहुत बड़ी है, अल्लाह ताला देगा। बिल्कुल इस दुनिया में मिलती है इंसान को सजा उसकी। खैर मैं तो एक दफा गई थी वहाँ पे, कुछ मैं बता रही हूँ जो फेक एक्सपीरियंसेस भी किए हैं, क्योंकि अक्सर मैं देख रही होती हूँ। जैसे वहाँ पे बहुत सुना था, मेरी मम्मी के साथ ही मैं गई थी, तो बड़े बुढ़े से आदमी है सब कुछ करके। अब यहाँ मुझे बहुत फेक लगा। आए कह लेंगे अच्छा बिल्कुल जादू है, बहुत ज़बरदस्त जादू किया हुआ है, और ये जो है अच्छा मेरी मम्मी चाहे कुछ भी, मैं मुझे फिर भी होता है जाने का, टैरो कार्ड करा लूँ, एस्ट्रोलॉजर। मम्मी कहते कुछ नहीं, बेकार, उनको तो बिलीव ही नहीं आता इन चीज़ों। अच्छा। कहते नहीं, कहती मैं तो बिल्कुल नहीं, जो है अल्लाह है, जो किस्मत में लिखा है, ये सब चीज़ें नहीं बिलीव करती। खैर मेरे साथ गई, अब वो कहें कि भैया आप मटकी लाओ, मटकी लिटरली, मतलब मैंने देखा था, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया, और मैंने उसे लगा फेक, मुझे बिल्कुल नहीं उस पर यकीन है। मटकी लाए, उन्होंने कहा कि आंखें बंद करो, अभी जो है तुम अभी अभी मटकी जो है इसमें से कितना कुछ निकलेगा, देखेंगे खाली मटकी है, तावीज़ निकलेंगे। तो मुझसे कहा आंखें बंद करेंगे, पढ़ो पढ़ो, सुइयां ताले जो बोलते हैं टिपिकल, ये निकलेगा वो निकलेगा। खैर नींबू, अब आई डोंट नो, मुझे तो याद भी नहीं क्योंकि मैंने उस चीज़ को तो रजिस्टर नहीं। अब उन्होंने मुझसे कहा आंखें बंद करो, तो उसमें से मम्मी की भी थोड़ी सी मम्मी को लगा कि आंखें जब मेरी बंद थी तो मम्मी की भी, तो उन्हें लगा कि जब हमने आंखें खोली ना हम दोनों ने कि अभी मौका लाएंगे, अभी इसमें से पता नहीं क्या निकालेंगे, कुछ गायब हो जाएंगी सब तावीज़, दैट मीन्स के जादू है। तो जब उन्होंने कहा ना खोलो, एकदम से खोला तो हमने देखा, तो उन्होंने ना पैर से पलंग के नीचे ना जैसे एक चीज़ फेंकी हो। हाँ। आप एकदम से आपकी आँख खुलती है ना, तो वो टाइमिंग्स, मगर उनका तौर तरीका मुझे बिल्कुल फेक लगा कि ऐसे तावीज़ें आ गए। आई डोंट नो, ये मैंने एक्सपीरियंस नहीं की। आ गए थे ऑलरेडी थी तावीज़, हाँ, नींबू में सुइयां थी। मैं खैर अब तक अल्लाह ना करे मैं वो नहीं, मैं मुझे नहीं पता जिसने एक्सपीरियंस किया, लेकिन मैं उस वक्त वो नहीं बिलीव कर रही थी, वो फेक लग रहा था। अच्छा। उन्होंने कहा ये पढ़ो, ये करो, और पैसे भी शायद कितने लिए थे, 2-2.5 हज़ार लिए थे। अच्छा। मम्मी का आइंदा खबरदार अगर तुमने कहा ना कि फजूल, मैं कहा आप अब होता ना फलां उनकी दोस्त ने बोला उनकी बेटियां गई थी कि नहीं कुछ आपके जो की नजर। अच्छा, उन्होंने जो कहा वो तुमने किया? नहीं, क्योंकि मुझे उसी वक्त कुछ चीजें हैं जवेरिया अल्लाह की तरफ से होती हैं। मुझे भी इंडिकेशन, सिक्स सेंस मेरी बहुत स्ट्रांग है, मुझे पता चल जाता है कि नहीं है, और कोई चीज छुपती भी नहीं मेरे, अभी नहीं तो देर से मेरे सामने आती है सच। ठीक है ना, तो मुझे ये चीजें मुझे बहुत फेक लगा। बाकी मैं जाती हूँ एस्ट्रोलॉजर्स इनके पास को पूछा, वो मुझे पता है कि जो जेन्युइन है, जो चीज़ें हैं, क्योंकि जादू, नज़र और कुछ आपकी किस्मत का जो हाल होता है, एक वक्त होता है, एस्ट्रोलॉजी, ये चीज़ें कॉम्बिनेशन है। सिफली अमल अलग होता है, बहुत बुरी हाल। खुदा ना खास्ते हम वैसे तो नहीं ना कि बिस्तर पे पड़ गए या वो पड़ गए, नजर भी होती, नजर को भी हम जादू कह रहे होते हैं बाज़ औक़ात। जादू होता है, बहुत लोग करते हैं, और आपको एहसास हो जाता है कि यार क्या हो रहा है, आपको एहसास हो जाता है कि आपके साथ कुछ ना कुछ हो रहा है, नजर है, मैं कुछ अनयूजुअल सी चीजें आपको लगती हैं कि हो रही हैं हमारे साथ। और मुझे कहा लोगों ने, मेरे घर से तावीज़ निकला, वो इस पे किसी ने वो नहीं होता पानी का कूलर जो होता है, मैं अचानक परेशानियां थी, ये वो पता नहीं, इतने दिनों का चलो मैं जाके जो है ना सफाई करूं, और वो जब मैं बॉटल उठाना था कोई, मैं चलो मैं उठाती हूँ, तो मैंने जब बॉटल उठाई तो इत्तेफाक से नीचे वो नहीं था उसके साथ जो कैप होता है, वो भी बाहर निकला है। मैंने कहा अच्छा, मैं कहा चलो अंदर से भी सफाई अक्सर निकल आता है। हाँ, पहले कभी नहीं निकला, उसका था ही नहीं, अल्लाह की तरफ से होगा। हाँ पता नहीं निकला। मैं कहा अच्छा, तो उसमें से इतना बड़ा सा काला सा कोई चीज थी, मैं समझी हाय काई जमी हुई है, इतना पानी, तब भी कम पानी आ रहा था, उसको प्रेस करो। मैंने उठा के उसको रख दिया, अपने डस्टबिन गया हुआ था बाहर धुलने, तो मैं कहा बाद में धो लूंगी। मैं गई, तब मेरा घर पे ही सैलून था, मैं गई, उसके बाद जब वो सूख गया ना, तो मैं कहा ये तो कपड़ा लग रहा है, मैं कहा ये क्या है कपड़ा, हाय, मैं कहा कपड़ा कहाँ से आ गया। फिर मैंने खोला, इतना बड़े कपड़े, काले कपड़े में इतना बड़ा पेपर था, लिटरली मैं झूठ नहीं बोल रही, इतना बड़ा पेपर था, उस पे इतनी छोटी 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 टेढ़ी मेरी आयतें, पता नहीं क्या कुछ लिखा हुआ था। मैं कहा तावीज़, मैं कहा अल्लाह। तो फिर मैं, जाहिर सी बात है, जो जिनको मैं जानती हूँ कुछ अच्छे लोग हैं, उनको मैंने दिखाया ये क्या है,
تو اس میں انہوں نے کہا تھا یہ کچھ ایسی چیزیں جو آپ کو قابو میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ ہاں میں ہاں ملاؤ, زیادہ وہ نہ کرو, یہ چیزیں اپنے کنٹرول میں رکھو. تم کس کے کنٹرول میں نہیں تھی یہ بتاؤ پہلے. میں بہت میں ہر ایک کے کنٹرول میں آ جاتی ہوں. میں بالکل بہت ہی نا مطلب بقول کے بیوقوفوں سے تیزی نہیں, لیکن ہونی چاہیے تھوڑی بہت تیزی انسان کو. بہرحال بتایا یہ وہ چیزیں تھیں چلتی گئی شک اس پہ. پھر میرا جو خانسامہ تھا جب وہ بھی ذرا اس ٹائپ کا بات, جی یہ پریشانیاں چل رہی ہیں آپ کے. بعض ہوتا ہے نوکر کہتے ہیں ہمارا فلاں سندھ میں آدمی ہے, آپ دیکھو فلاں کا اتنا اچھا ہوا تھا اتنا. تو کہیں کہ یہ چیزیں جو ہے نا یہ نہیں ہم کرتے ہیں لیکن پھر نہیں ہوتی ہیں. اس نے کہا اچانک رات میں نا وہ کچھ تھا, تعویذ مجھے دیا تھا اور وہ غائب ہو گیا. دیکھا جنات نے موکل نے آپ سے وہ تعویذ لے لیا. بعد میں مجھے خیال آتا رہا صبح تعویذ ہو سکتا ہے, وہ گرا دیا, اس کو گرا ہوا میرا تعویذ مل گیا. وہ اس نے کہا کہ یہ ہے, مطلب پاسبل کہیں مجھے نہیں یقین کچھ بھی کہیں بھی ہو سکتا ہے. پھر بات آ جاتی ہے کہ ہم لوگ جادو کو بہت زیادہ آج کل ہائی لائٹ کر رہے ہیں. جادو ہے بہرحال کہ ہم یہ نہیں کہتے نہیں ہے, لیکن 90% لوگ سوری آپا کرنے والے اچھے نہیں. ہاں نہیں میں نے بھی یہی بات کی کہ 100 اگر آپ کو نظر آئیں گے تو 100 میں سے کوئی 1% واقعی علم رکھتا. آپ جانتی ہو, میرے خیال سے لوگ بھی جانتے ہوں گے میرے ساتھ کچھ پرابلم ہے. میں تمہارا بھی دکھاؤں گی, ابھی نہیں میرے ساتھ کچھ پرابلم ہے, ٹھیک ہے, ابھی نہیں, ایک بریک کے بعد, چھوٹی سی بریک کے بعد, اور آپ کا پیکیج بھی ہمارے پاس موجود ہے وہ بھی ہم دکھائیں گے. چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے اور عظما سے بات کریں گے عظما کے ساتھ کیا پرابلم ہے. دیکھتے رہیے گا سترنگی. ویلکم بیک جی. ہمیں جوائن کیا ابھی مفتی نور عثمانی صاحب نے. کیسے ہیں؟ السلام علیکم. بڑے عرصے بعد آپ سے ملاقات ہوئی پھر ایک بار, اور ایسے شو پہ جو کہ ہر گھر کا مسئلہ ہے اور ہر جگہ یہی پرابلم ہے کہ تعویذ کیا ہوا ہے, سحر ہے, جادو ہے, آسیب ہے, اور پھر پیر فقیروں کے پاس جانا, اور پھر کچھ پیر فقیر ایسے جو کہ لوگوں کو لوٹتے ہیں, ان کی عزتوں سے کھیلتے ہیں, ان کا پیسہ لوٹ لیتے ہیں. یہاں تک کہ ابھی کچھ دن پہلے تو ایک خبر آئی تھی, وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے, کہ ایک انسان بندے نے اپنے بچے کو جلا دیا کیونکہ پیر صاحب نے کہا تھا کہ اس کو جلتے ہوئے کوئلوں پہ یا جلتے ہوئے انگاروں پہ لٹا دو, تو اس نے اپنے بچے کو لٹا دیا اور وہ بچہ مر گیا. یہاں تک ایسا کیا ہوتا ہے, کیا واقعی ان کے پاس برین واش کر دیتے ہیں, اتنا اپنے قابو میں کر لیتے ہیں کہ کوئی انسان اپنی اولاد تک کو مارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. وقال مقاما آخر لقد کرمنا بنی آدم. صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے, اور درود و سلام اللہ کے رسول حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. سورہ بقرہ کی آیت پڑھی, اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ شاہ فرماتا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, اور کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے رب نے کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانا چاہتا ہوں. کن سے کہا؟ فرشتوں سے کہا. زمین میں کیا بنانا چاہتا ہوں؟ اپنا نائب, خلیفہ, خلیفۃ الارض. الحمدللہ ہم تمام انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نائب ہیں اس دنیا کے اندر. انسان کی کیا فضیلت ہے؟ قرآن نے کہا لقد کرمنا بنی آدم, اے انسان ہم نے تجھے فضیلت بخشی ہے, ہم نے تجھے کرامت کا تاج تیرے سر پہ پہنایا ہے. پھر کیا وجہ ہے کہ انسان ان تمام حقیقتوں کو سمجھتا نہیں ہے؟ اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ ایک تو جہالت ہے اور انوائرمنٹ کا اثر ہے. جی آپ یہ دیکھیں کہ جتنے جادو ٹونے ہیں یا جتنے بھی جنات ہیں, زیادہ تر ان لڑکیوں پہ آتے ہیں کہ جو بیچاری پڑھی لکھی نہیں ہوتی, یا جن کا تعلق لوئر مڈل طبقے سے ہوتا ہے, مڈل طبقے سے بھی نہیں ہوتا. اس کی وجہ کیوں ہے؟ وہ بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں. ان کے گھر میں یہ ہوتا ہے کہ جنات ہیں, جادو ہے, ٹونا ہے. طبیعت خراب ہو گئی تو ماں نے سر پہ باندھ لیا اور کہا کہ پڑوسن نے مجھ پہ جادو کروا دیا. وہ چھوٹی سی بچی ہے, اس کے لاشعور, اس کے تحت شعور کے اندر یہ باتیں ہیں. جب وہ بڑی ہوتی ہے تو امیجنی طور پر وہ تمام چیزیں ریکال ہوتی ہیں. جب ریکال ہوتی ہیں تو وہ شعور کے اندر آ جاتی ہیں اور تصورات کے اندر وہ تمام چیزیں دکھ رہی ہوتی ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے انوائرمنٹ ہوتا ہے. دیکھیں جن بچوں کو آپ ڈرائیں گے ان کے دل میں اندھیرے سے خوف رہے گا. پردہ ہل جائے, کوئی آ جائے گا, پردہ بھی ہل جائے تو بچہ کہے گا کچھ آ گیا. مطلب خوف الگ ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب آپ جو کہہ رہے ہیں اس کا کہ
जिन्नात इंसान के ऊपर नहीं आते आते। आते आते ये नहीं देखिए बोले मैं वो बात नहीं नहीं कर आते हैं बिल्कुल। मैं वो बात नहीं कर रहा। क्योंकि आपने कहा लाशऊर बचपन से है जो सोचा नहीं कि ये नहीं, चीज कुछ ज्यादातर लोगों का जैसे जो का है, हम गाँव की देखिए, साइकोलॉजिकली आप कहना चाह रहे हैं, देखिए जिन्नात का वजूद है ना? इंसान है, सूरज जिन जिन्नात है। नहीं, मैं एक बात, जी जी इंसान अलग मखलूक है, जिन्नात अलग मखलूक है। ठीक है। मगर मैं ये कह रहा हूँ कि सबसे ज्यादा पावर इस दुनिया में अल्लाह ने इंसानों को दी सही है, बिल्कुल। कुरान के अशरफुल मुताबिक मखलूकात। कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में मौजूद हैं और कहते हैं कौन मलका बिल्कीस का तख्त लेके तख्त लेके आएगा, आएगा, तो एक इफरीत काला इफरीत जो सबसे खतरनाक जिन होता है, ताकतवर जिन होता है, उसने कहा कि आपकी ये महफिल खत्म होगी, उस आपकी महफिल खत्म होने के बाद शाम तक आ तख्त आपके जाएगा। सामने मौजूद होगा। कुरान कहता है इंदहु इल्मुल किताब, जिसके पास अल्लाह सुब्हानहू व तआला की किताब का इल्म था, उसने कहा आप आंख बंद करें खोलें। तो इसका मतलब ये इंसान जिन्नात से ज्यादा पावर किसके पास है? इंसान इंसान के पास। हर इंसान के पास अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ताकत दी है। कुछ लोग अपनी ताकत को यूटिलाइज करते हैं और कुछ नहीं कर पाते। मगर क्या होता है कि जो लोग अपनी ताकत को यूटिलाइज नहीं कर पाते फिर वो वहम परस्ती की तरफ चले जाते हैं। एक बात। दूसरी बात यह है कि ख्वाहिशात जब बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू होती हैं, इतनी बढ़ जाती हैं कि जब वो अपनी ख्वाहिशात उसकी तकमील नहीं हो पाती तो फिर वो नफ्सियात की तरफ भी जाता है। हमारी सोसाइटी के अंदर जो हर घर का जो बात की ना जवेदी बहन ने, वो उसमें सबसे बड़ा अहम मामला ये होता है कि ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा होती हैं, बढ़ गई वो इतनी बढ़ रही होती हैं तो फिर वो किस तरफ जाएं? फिर वो नफ्सियाती पहलू की तरफ जाते हैं। अच्छा, बीवी जो है अपने शौहर से लड़ रही है, बार बार तकाजा कर रही है, बार बार तकाजा कर रही है, ठीक है। अब किसी पड़ोसन से कहा जी हमारी मियाँ बीवी की बनती नहीं है, हो सकता है कि बहन तुम पे जादू करवा दिया। हाँ। बहन ने मशवरा दिया, वो दूसरी बहन फौरन गई किसी के पास। अच्छा, जिसके पास गई भाई मेरी शौहर की बनती नहीं है, और जिस भी जाली आमिर के पास गई उसने फौरन कहा भाई तुम पे बंदिश हो गया, तुम पे जादू हो गया। भाई उसके पीछे कॉजेस क्या है? लॉ ऑफ कॉजिशन क्या है? लॉ ऑफ कॉजिशन ये है कि बीवी की ख्वाहिशात इतनी बढ़ती जा रही हैं कि शौहर उसको पूरा नहीं कर पा रहा। अच्छा, अब रहा जॉब। अब मिसाल के तौर पर कराची शहर के अंदर बहुत सारे लड़के बेरोजगार हैं। सही। वो बेरोजगार लड़के कहीं भी जाते हैं, किसी के पास भी जाते हैं, सबसे पहला जवाब ये होता है आमिलों का कि तुम पे बंदिश हो गई। हाँ। तुम तो कारोबार नहीं कर सकते। भाई सवाल ये कि 20 लाख लड़के कराची में बेरोजगार हैं कि सब पे बंदिश हो गई? सही। अब भाई अगर रिश्तों ये का भी मामला कह है, देते हैं भाई बीवी लकी नहीं रिश्तों के है, मामला दूसरी शादी कर लो। रिश्तों के मामला दूसरी शादी रिश्ते के करा हवाले देते से ये है कि भाई गए जी वो हमारी बेटी की शादी नहीं हो रही। भाई आप ही देखिए ना कि आप किस क्लास में और आप किस क्लास को चाह रहे हैं। चाह रहे हैं देखिए ना, सही। ये मामला ऐसा होता है कि ख्वाहिशें बढ़ी हुई हैं ख्वाहिशें ना, बढ़ी हुई कि हैं। अगर आप कम हो तो आप कहते हो कि शादी ऐसी जगह हो जहाँ पे वो सुकून से रहे, जहाँ पे तो लड़कों को सुकून- कुछ करना ही ना हाँ, पड़े, बीवी ही सब कुछ देती रहे पैसे वैसे। लेकिन मेजॉरिटी मकसद है कि अगर आप 100% में से दैट मीन्स के आप यूँ कह लें 80% ये वजूहत है, 20% तो रियलिटी होगा हाँ, ना। बिल्कुल है। मैं ये देखिए पूछ रही रियलिटी हूँ होती है तो क्या करना चाहिए? अब सवाल ये है। हाँ, अब अब हम सवाल ये ये पूछते है हैं कुरान मजीद फुरकान हमीद से हमें क्या करना चाहिए? जी। कुरान ने कहा अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, याद रखना कि अल्लाह के जिक्र में ही सुकून है। सही बेशक। बात, बिल्कुल। अच्छा, अब किस पे जादू हो जाए, जिन्नात के मामलात हो जाए तो क्या करना चाहिए? जो उसके लिए भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हमारे सामने मौजूद हैं। सही। उन्हें सूरह फलक और सूरह नास की तिलावत करनी चाहिए। कोई भी शख्स इस पे जादू हो, वो बेनमाजी हो, किसी के पास भी जाएगा, वो किसी हकीकी आलिम के पास जाए या गैर जाली आमिल के पास जाए, वो कभी भी ठीक नहीं हो सकता जब तक वो नमाज का पाबंद ना हो, वो सूरह फलक और नास की तिलावत करे। और किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। कितना ही अच्छा है कि आप अल्लाह के पास जाएं। बेशक। आप मस्जिद में जाएं, आप खातून हैं जो मस्जिद बैत होती है जहां आप नमाज पढ़ती हैं, वहां जाएं, नमाज की पाबंदी करें, सूरह फलक और नास की तिलावत करें, खत्म हो जाएगा। लेकिन आप मैंने क्यों देखा इधर- बहुत इधर- सारे नमाजी नेक सारा घराना नेक, उनके ऊपर भी असरात हो जाते हैं, वो लोग भी नहीं, उन आते पे हैं आजमाइश क्योंकि होती है। उसका नहीं, उसकी लेकिन वजह ये होती है तावीज वगैरह नहीं ये होते हैं। देखिए मैं इनकार मैं ये नहीं कह कर रही रहा। थी कि 100 में से कोई एक बंदा होता है इसके पास वाकई इल्म होता है, चाहे वो काला इल्म करे, चाहे वो सफली करे, चाहे वो बिल्कुल। अच्छा इल्म रखने वाला इंसान हो। अगर बुरे इल्म रखने वाले लोग हैं तो अच्छा इल्म रखने वाले लोग देखो भी मौजूद चलेगा, हैं यहाँ इस वक्त पर। हम जो यहाँ बैठे हैं उसका मकसद ये है कि यहाँ पे वो लोग बैठे जिनके पास है, ठीक है, और हम लोग वो हैं जिन्होंने झूठों को देखा है। तो हम ये नहीं कहते कि बिल्कुल मत जाएं, और हम ये भी नहीं कहते कि नहीं कुछ नहीं है, सब कुछ है, सिर्फ हमें अपना दिमाग खोलना है। ठीक है, मिसाल के तौर पे अगर मैं कहीं जाती हूँ और मैं जाके अपना नाम बताती हूँ गलत, और वो मुझे कहता है बीवी आपकी शादी के साथ ये मसला है, या वो मुझे
टच कर रहा है बेटों के तरीके से, तो इतना तो आप माओ को अकल होनी चाहिए कि वो अपनी बेटियों को संभालें, वो अपने आप को संभालें, ठीक है। जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाला है वो कभी, पहली बात है, आंख उठा के नहीं देखेगा, वो आपको हाथ नहीं लगाएगा। ये कौन सा मजहब है कि आपके ऊपर से नीचे तक उसने हाथ लगा लिया और दम भी कर दिया। दम तो ऐसा है कि मैं कहती हूँ जो कलाम पढ़ने वाले हैं ना, उन्होंने देख के पढ़ दिया, आप अपने आप पर दम कर उम्मत सकते हैं, सुधर की जाती है। जरूरत ही नहीं है। देखिए मुस्लिम शरीफ की हदीस है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना अम्मा आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ाना सूरह फलक सूरह नास अपने हाथों में फूंकते थे और फिर अपने पूरे जिस्म पर फेरते थे। आज क्या वजह है कि ये मामला बढ़ते जा रहे हैं? क्योंकि हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ दिया। आज भी देखिए हम सूरह, हमारा ये मामूल हो कि हम सोने से पहले 3 मरतबा या 1 मरतबा सूरह फलक और नास पढ़ेंगे तो ना तो आप नजर बस से आप शिकार होंगे, नजर लगती है ना, हाँ, अल-आइन हक़, देखिए नजर अल-आइन हक़ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम, नजर का लगना हक है, ये फैक्ट बात है। हसद भी होती है, जादू टोना भी होता है, उसका तोड़ क्या है? सूरह फलक और नास की तिलावत। बिल्कुल, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, मजीद गुफ्तगू करेंगे, देखते रहिएगा सतरंगी। वही तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा दिखाई भी जो न दे, नजर भी जो आ रहा है, वही खुदा, वही खुदा है, वही खुदा है, वही अल्लाह है। नजर भी रखे समाते भी, वो जान देता है नियतें भी। नजर भी रखे बना रहा है, वही खुदा, वही खुदा है, वही खुदा है, वही अल्लाह है, वही तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही अल्लाह है। वाकई क्या बात है। जब निज़ाम हस्ती चलाने वाला अल्लाह हमारे शहर के भी करीब है तो फिर हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है ऐसे ढोंगी आमिलों और बाबाओं की कि जिनको ये तक नहीं पता कि उनकी मौत कब और किस वक्त आएगी।
ہمارے ساتھ ایک اور مہمان نے ہمیں جوائن کیا ہے. 15 سال سے اس فیلڈ سے وابستہ ہیں اور بہت سارے شوز انہوں نے کیے, ہوسٹ ہیں, اینکر ہیں, اور آج کل جس شو میں آپ ان کو دیکھ رہے ہیں ایکسپریس نیوز کا وہ شو کر رہے ہیں گرفت, اور انہوں نے بہت سارے ایسے جعلی عاملوں اور باباؤں پہ اپنی گرفت مضبوط کی ہے. بہت ساری تالیاں بجائیے صدام طفیل کے لیے. کیسے ہیں صدام آپ؟ کیا ایکسپیرینس کیا آپ نے؟ جو میں محسوس کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ زیادہ تر آگہی کا بڑا ایشو ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے لوگوں میں, اور اب جو ہم سچویشن دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر ان علاقوں میں کہ جہاں پر لٹریسی ریٹ نہیں ہے, لوگ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں اور باشعور نہیں ہیں. اور پھر ایک اگر ریزن ہم دیکھیں وہ یہ ہے کہ جن کی ذمہ داری ہے, جو ہمارے چلیں ہم اس کو یوں کہتے ہیں کہ ہمارے الیکٹڈ نمائندے ہوتے ہیں یا جن لوگوں کی ذمہ داری ہے, جب لوگوں کو ان کی بنیادی سہولیات نہیں ملتی تو پھر ظاہر ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی راستہ اختیار کرتے ہیں. تو انہیں انہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ مسیحا ہے ان کے, اور یہ جو ہیومن سائیکی ہے یہ اس سے کھیلتے ہیں. تو پھر یہ وہی چیزیں کرتے ہیں کہ ایک عام آدمی متاثر ہو جاتا ہے. یعنی کئی دفعہ جب ہم لوگ ان کے پاس جاتے ہیں یا ہم ان کو ٹریپ کرتے ہیں, ہمارے ظاہر ہمارے اپنا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے, ہمارے نمائندے ہوتے ہیں, تو پھر جب ہم ان کے پاس جاتے ہیں تو یہ ہمیں بھی دھمکی بھی دیتے ہیں, ڈرانے کی کوشش بھی کرتے ہیں, بعض اوقات یہ حملہ آور بھی ہوتے ہیں, اور یہاں تک کہتے ہیں کہ دیکھو مرید زیادہ کرتے ہیں. جو ان کا سرکل ہوتا ہے, جو ان کو مان رہے ہوتے ہیں, وہ بہت اسٹرانگ ہو جاتے ہیں. ہاں ظاہر ان کو سپورٹ, ان کو یہ فیل ہوتا ہے, ان کے جو بھی آگے پیچھے لوگ ہوتے ہیں ان کو سپورٹ بھی ہوتی ہے. اور یہ بات یہ کہ لوگ جو خود ان کے ہاتھوں بیوقوف بن رہے ہوتے ہیں, بلیک میل ہو رہے ہوتے ہیں, وہ بھی ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, کرنے لگ جاتے ہیں. اور آپ جب بات کریں کہ جہاں پہ ایجوکیشن کم ہوتی ہے, لیکن ہم نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے, میں نے ایسے لوگوں کو, ہم پہلے جہاں رہتے تھے وہاں پر سامنے گلی میں ایک سنتے تھے ہم کہ جی وہ بابا رہتے ہیں کوئی وہاں پر, اور اگر آپ ان کو دیکھ لیں تو ان کا اتنا چھوٹا کر, گندے غلیظ پان سے, دانتوں سے دانت جو ہے لال ہوئے ان کے پان سے, اور اتنے گندے کہ ان کو دیکھ کے لگتا ہی تھا کہ کوئی بابا ہے. اور وہاں پہ میں نے اتنے بڑے بڑے لوگوں کو آتے جاتے دیکھا ہے, بڑے بڑے کرکٹرز ہمارے, بڑے بڑے سیاستدان. میں حیران ہوتی تھی, میں کہتی تھی ہم یہاں رہتے ہوئے نہیں جاتے, اور یہ لوگ مطلب بڑی بڑی گاڑیاں کھڑی ہوتی تھیں وہاں پہ, راتوں تک کو لوگ آ رہے ہوتے تھے. اور پھر ایک دن ایسا ہوا کہ ان کے گھر کا سامان اٹھا کے باہر پھینکا جا رہا تھا کیونکہ انہوں نے کرایہ نہیں دیا تھا پچھلے کوئی 8-10 مہینے سے. تو جو بابا اپنے گھر کا سامان نہیں بچا سکتا وہ کسی دوسرے کی زندگی کیا بچائے گا. تو یہ جھوٹے لوگ ہوتے ہیں سارے. اچھا ایک پیکج ہمارے پاس ہے عظما کا. عظما یہ کیا تھا؟ اچھا جبیرہ تھوڑی الٹی والے بابا, یہ دو ہی لوگ تھے یا سب الگ الگ ہیں؟ ایک الٹی والے بابا تھے جنہوں نے, ہوتا یہ کہ کس جگہ پہ ہے, مطلب کرنگری ونگری سائڈ پہ ہوں گے, زیادہ تر ہوتا ہے کہ انہی جگہوں پہ زیادہ لوگ پائے جاتے ہیں جہاں پر کہتے ہیں نا کہ ہمیں پیسہ بھی چاہیے, ہمارے بچے بھی ہمارے قابو میں نہیں ہیں, اور اتنی آمدنی نہیں ہے, ہمارا لائف سٹائل اچھا نہیں ہے, تو وہاں پہ عقیدے بہت کمزور ہو جاتے ہیں. یہ تو بابا جی نے سٹیمپ کے اندر خون ڈالا ہوا تھا, ٹھیک ہے, کھٹمل کا خون ڈالا ہوا تھا. اور وہ جب وہ کہتے تھے, اکثر ہوتا ہے نا, کہتے ہیں یہ آیت لکھی ہوئی ہے, اس کو پانی میں ڈالیں اور پی جائیں. اکثر ہوتا ہے ہم لوگ گھر میں بھی اگر تعویذ ٹھنڈا کرنا ہو تو پانی میں ڈال کے اس کو کیری میں پھینک دیتے ہیں. تو وہ جب پیتے تھے تو وومٹ ہوتی تھی اور کہتے تھے آپ پاک ہو گئے, آپ کے اندر کا سب نکل گیا. دوسرا ایک کرسچن تھا جو قرآن شریف بھی پڑھ رہا تھا, مطلب ہر چیز پڑھ رہا تھا. وہ جب پڑھنے میں آتا تھا تو 5-6 قرآن شریف کو, اپنے کو, ہندوؤں کو, سب کو ملا کے وہ ایک چیز پڑھ رہا تھا, اور ساتھ ساتھ شراب بھی پی رہا تھا. ارے ہاں. تو اور وہ مزار جو بنایا ہوا تھا, مزار کا یہ تھا کہ ہم لوگ ریکی کرتے ہیں, کیونکہ ایکچولی پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہمارے پاس ٹائم بہت ہوتا تھا کہ ہم, جیسے آپ کراچی کو کرتے ہو کور, تو آپ کے پاس ٹیم میں اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے سردام کہ وہ پہلے جاتی ہیں, اسکائپ کرتی ہیں, سب کچھ کرتی ہیں. تو ہم جب پہلے گئے تھے چند دن پہلے, تو وہ بابا بہت مشہور بابا تھے, ٹھیک ہے, ان کے لوگ آگے پیر وہ ہاتھ لگا رہے ہیں, تعویذ لے رہے ہیں. اگلے دن ہمارا پلان تھا کہ اب جا کے ان کی بینڈ بجانی ہے, کہ کس طرح کر سکتے ہیں, ان کو کچھ نہیں پتا. ہم جب اگلے دن گئے تو ہم نے دیکھا ٹینٹ لگے ہوئے. میں نے کہا بابا مر گئے, مطلب ہم نے کہا یہ کیا ہو گیا, بابا مر گئے. خیر ہم اندر چلے گئے, کیونکہ ہمارے پاس ایک طاقت ہوتی ہے زبان کی, اور دوسری ہمارے پاس مائک کی ہوتی ہے. ہم کسی کو بند نہیں کراتے, ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ ہمارے پاس پولیس ہے یا ہمارے پاس کچھ اور ہے, ہمارے پاس یہ ہوتا ہے ہماری سچائی دکھانی ہے. اندر گئے تو اندر جا کے کیا دیکھتی ہوں, انہوں نے اسی روم میں جہاں وہ تعویذ کرتے تھے وہاں قبر بنا دی. تو
जहाँ कमर्शियल एरिया हो, मतलब आपके मोहल्ले में किसी खुदा ना खास्ता कोई मर जाता है, वो घर में कब्र बना लेता है, तो आप एक्सेप्ट कर सकते हो? कब्र बनाने के बाद उसके मुरीद कह रहे हैं कि हमारे बाबा थे और वो औरत कहती वो वापस आ गई। वो कह रहे हैं वो वापस आएंगे, और इतने साल उनकी मतलब उनकी पढ़ाइयाँ थी, और वहाँ पे गुल्लक भी आ जाना था थोड़े दिनों बाद, वहाँ पे मजार में आके पैसे भी डाल। मर गए थे या हाँ मर गए थे। अच्छा मर गए थे, खुदा की तरफ से चले गए थे। हाँ अच्छा। तो ये था, लेकिन जबीरा वही बात आती है ना, मैं अपनी मिसाल देती हूँ, पता नहीं मुझे कुछ प्रॉब्लम है, मैं बड़ा साफ बोल रही हूँ, मुझे कुछ प्रॉब्लम है, पढ़ाई से मैं उकताती हूँ। ये नहीं कहती कि पढ़ाई मुझे बुरी लगती है, जब मुझे कुछ प्रॉब्लम होती है तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ, अपने आप पे काबू रखने की कोशिश करती हूँ, लेकिन जब जिक्र होता है तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। ठीक है, अब अगर मुझे लोग कहते हैं भाई आपके साथ ये मसला है, आपके साथ कुछ है, तो भाई निकालो। मुझे 36 लोगों ने कहा तुम्हारे साथ मसला है, मैंने कहा मसला है तो निकालो। बताना हल नहीं है, निकालने वाला जो है वो है। पैसे निकालो ना तुम पहले पैसे निकालो। पैसों के बगैर कुछ नहीं करते। यहाँ बात ही फेक नहीं करी, जेन्युइन बात नहीं, मैं लोगों की बात कर रही हूँ ना, जो लोग मिलते हैं गलत सलत। मसला नहीं है। हाँ, आप बगैर पैसों के निकाल सकते हैं। पैसे देखे, जब आपका काम होता है तो पैसे जो आपकी हैसियत है आप दे, ये तो इसलिए कि उन्होंने मेहनत की होती है। ये पढ़ाइयाँ आसान नहीं है। लेकिन तुम्हें कोई ऐसा इंसान मिला है कि वाकई जिसके पास इल्म हो? नहीं, आज तक नहीं ना। नहीं। और तुमने कोशिश अच्छा की? भाई ब्रेक आ गई, तुमने कोशिश नहीं चले की? ब्रेक ले लें, आप ब्रेक लें जाए, बाय। गुजरांवाला में जैली पीर घर वालों को मामू बना गया। सिविल अस्पताल के बेड्स पर पड़े ये बड़े और बच्चे शिकार बने एक जैली पीर के। किस्सा कुछ यूं है, थाना अरूब के इलाका गोंदलावाला में गुर्बत के मारे हनीफ ने अपने हालात ठीक करने के लिए अपने ही एक रिश्तेदार हाफिज नवीन नामी पीर को इतवार की रात अपने घर बुलाया। फिर क्या था, जाली पीर ने दूध मंगवाया, नशा आवर चीज डाली और मंत्र शंतर पढ़कर सारे घर वालों को पिला दिया। घर वाले बेहोश हो गए तो पीर साहब ने लूट मार की और रफू चक्कर हो गया। सुबह जब अहले मोहल्ला ने दरवाजा खोला तो सारे नशे में धुत पड़े पाए, जिन्हें अस्पताल पहुंचाया गया। हनीफ ने नीम बेहोशी में पीर की जालसाजी के बारे में कुछ यूं बताया। वो कह रहे थे कि मैं इत्थे ना ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੇਲ ਲਵਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਮੋਕਲ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾੜ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅਸਰ ਨਾ ਪਵੇ। पुलिस के मुताबिक पीर ने लूट मार की या नहीं, तफ्तीश के बाद पता चलेगा। ताहम इतना मालूम हुआ है कि हाफिज नवीन नामी पीर इससे पहले भी वारदातें कर चुका है। वेलकम बैक जी। सद्दाम ने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे और बहुत सारे ऐसे लोगों को पकड़ा जो कि जाली आमिल थे, जो कि लोगों को अपने झूठे इल्म के बिना पर लूटते थे। उनका एक पैकेज हम आपको दिखाते हैं और फिर इनसे मजीद उस बारे में बात करते हैं। जी दिखाइए पैकेज। टीम गिरफ्त खातून नुमाइंदा को लेकर अय्यूब गोट में वाक़ खालदा नामी औरत के आस्थाने पर पहुंचे। नुमाइंदा खातून के खुफिया कैमरा नस्ब था। देखिए खातून नुमाइंदा और खालदा आमला के दरमियान होने वाली मुलाकात की खुफिया रिकॉर्डिंग। शादी को 3 साल हो गए, लेकिन मैं किसी और को पसंद करती हूँ। तो यानी कि ना मैं चाहती हूँ कि मेरा जो हस्बैंड है ना, यानी कि वो किस तरीके से मेरी ज़िंदगी से ख़त्म हो जाए, उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी है ना वो सारी मेरे नाम हो जाए। तो आप मुझे बता दें फिर काम होगा नहीं होगा, कब तक होगा? काम तो हो जाएगा। अच्छा, आपका काम हो जाएगा और बंदे को मरवाना है। हाँ मैं चाहती हूँ बस ख़त्म हो जाए, बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। इस पर खर्चा बहुत आएगा, आप बर्दाश्त कर सकोगे? कितना आ जाएगा? 1000 2000? नहीं, तो इस मसले पे कम से कम 50,000 रुपया लगेगा। खालदा नामी आमला ने नतीजतन शौहर की मौत की मुकम्मल यकीन दहानी कराई। ये भी बताया कि अमलियात के सिलसिले में नुमाइंदा खातून को उसके साथ तीसरे रोज कब्रिस्तान जाकर चिल्ला काटना होगा। जिस बंदे को मारना उसकी चीजें लेके आई हो आप? जी लेकर आई हूँ। क्या लेके आई हो? कोई कपड़े वगैरह, कोई शैल वगैरह, कोई बनियान वगैरह, कमीज वगैरह ये लेके आई हो? आपने कहा था ना उसकी पहनी हुई कमीज लेकर आना। जी, तो वो इस्तेमाल की हुई कमीज लेकर आई हूँ। बस तो आपका काम हो जाएगा। ये अंडा जो है ये पार कर देगा इस बंदे पर। खालदा आमला ने बाल खोलकर एक कब्र के चारों एतराफ तवाफ शुरू कर दिया और अजीबो गरीब अल्फाजों में आवाजें निकालना शुरू कर दी।
क्या हो रहा है यहाँ पे? क्या हो रहा है यहाँ पे? तुम कौन हो? मैं बताता हूँ मैं कौन हूँ। क्या करने आए आप कौन हो? गिरफ्त टीम ने खालदा आमला पर रेड करने के लिए इस वक्त को बेहतर समझा और दौड़ते हुए खालदा आमला तक पहुंच गए। खालदा आमला अपने गिर्द इतने सारे अफराद को देखकर भौंकला गई और जोरदार अंदाज से चिल्लाना शुरू कर दिया। आमला ने अपने आप को चारों तरफ घिरा हुआ देखकर गलती का एतराफ करने में ही खैर जानी। इसने हाथ जोड़कर एतराफ जुर्म किया और भाग निकली। आप सच्चे और मैं झूठी, आप सच्चे मैं झूठी। अल्लाह के वास्ते मेरा पीछा छोड़ो और मुझे जाने दो, जो करना हो करने। ये क्या औरत थी? ऐसी है। ये क्या हुआ था? ये ड्रामे इस तरह था कि हमने अपनी नुमाइंदा को भेजा था। अपनी नुमाइंदा? अच्छा, वो शादीशुदा थी? नहीं थी। और उनके शौहर को मारने का चिल्ला काट रही थी वो। दो खवातीन थी। एक पर हमने पूरी कोशिश की लेकिन हम लोग इसमें कामयाब ना हो सके। अच्छा। क्योंकि उससे पता चल जाता था कि स्पाई कैम लगे हुए हैं। अच्छा। तो 2-3 अटेम्प्ट्स करने के बाद हम समझ गए कि इस पे मतलब दूसरी जो ये थी खातून, ये आधी रात को इन्हें लेके एक शहर से दूर एक गोट में एक कब्रिस्तान था, वहाँ पर लेकर गई और वहाँ पर इसने फिर कुछ इस तरह की चीज़ें की हैं। हम लोग उस टाइम कब्रों के पीछे छुपे हुए थे और रात का वक्त था, हमने इनको फॉलो किया। और उसके बाद जब इनके पास गए, खैर एक ज़ाहिर कि आपके प्रोग्राम का एक ड्यूरेशन है तो आपने कुछ चीज़ें दिखाई, तो उसमें काफ़ी हमें मेहनत का या ये कहना चाहिए मुश्किलात भी पेश ऐसे आती प्रोग्राम में मेहनत इसलिए होती है कि एक दफा में नहीं होते, इनमें बहुत टाइम। नहीं, हम लोग स्पाई करते हैं, हमारी स्पाई टीम होती है, हमारे पास हमारा नेटवर्क होता है, हमारे लोग होते हैं और इनको पूरा हम प्रूफ के साथ इसलिए करते हैं, कल को अगर हम कहीं हमें पुलिस स्टेशन जाना पड़े, हमें कानून का सहारा लेना पड़े, हमारे पास प्रूफ मौजूद हो, किसी के साथ ज्यादती ना हो जाए, नाजायज ना हो जाए। तो फिर इसमें भी यही हुआ कि जब इन्हें हमने रोक लिया तो उसके बाद जाहिर है कि हम एक खातून है, हम उन्हें टच भी नहीं कर सकते। सिर्फ हमने यही कोशिश की कि उनका एक तो चेहरा नजर आ जाए और दूसरों को तस्लीम कर लें कि वो गलत है, ताकि लोगों में एटलीस्ट अवेयरनेस पैदा हो सके। तो हमने अपने प्रोग्राम में देखा। फिर जब वो भाग निकली तो मैंने और मेरी टीम ने भी ये फैसला किया कि अगर वो नहीं भी भागेंगे हम क्या कर सकते हैं। अच्छा, इत्तेफाक ये कि उस टाइम पुलिस भी नहीं थी हमारे साथ, तो अब जाहिर है कि हम तो मीडिया प्रोफेशनल्स हैं, हमें राइट नहीं है कि हम किसी के साथ ज्यादती करें। तो हमने हमारी टीम ने ये फैसला किया कि ठीक है कि अगर उसने एक्सेप्ट कर लिया कि वो गलत है और हम उसका चेहरा भी दिखा देंगे, लोगों में एक अवेयरनेस पैदा कर देंगे, तो हमारा जी हाँ, तो हमारा काम इतना था और वो हमने किया। और इसी तरह ऐसा भी हुआ है कि हमने किसी एक पीर साहब के पास हम चले गए, वो मशहूर थे कि ये करंट लगता है इनसे, तो आम लोग समझते थे कि जब इनको टच करते हैं कि इनके अंदर इतनी कुव्वत है, एनर्जी है कि उन्हें जो है वो शॉक फील होता है। अच्छा, जब उनकी तो हमने वीडियो शायद उस पे भी देखी है। जब हमने उन्हें चेक किया तो उन्होंने एक वायर इस तरह टच की हुई थी, वो माइनर सी, कोई शेक हैंड करता था, माइनर सी टच होती थी तो एक शॉक सा माइनर शॉक फील होता था और लोग इंप्रेस हो जाते थे। अच्छा। और इसी तरह एक साथ थे वो मेरे ख्याल पहले इन बाबा की हम फुटेज दिखाएं। जी श्योर, जो करंट वाले बाबा थे जिन्होंने वायर लगाई हुई थी और करंट लगाते लोग समझते थे इनके अंदर करंट है। दिखाइए, अगर ऐसा है तो बिजली क्यों जाए हमारे मुल्क में? ऐसे बाबा ये करते हैं हमारे यहाँ की बिजलियां ले आए, बैटरी यूज करते थे। अच्छा, शॉक नहीं था। दिखाइए जी। इधर एक बाबा रहता है झंडे वाला, जो लड़कियों आती है उनको छेड़ता है, पता नहीं किधर लेके जाता है, क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, तो उनको मालूम है। अभी ये इधर उसको आपके साथ कोई वाकया पेश आया? नहीं, इधर हुआ है वाकया पेश हुआ है, जब तो मैं कह रहा हूँ इधर मैं शादी करना चाहती हूँ जिनसे उनके घर वाले रजामंद नहीं है, मैं उनके बिना रह नहीं सकती, तो आप ऐसा कुछ करके देंगे हमारी शादी हो जाए। जाली बाबा ने लड़की से कहा कि इस लड़के से शादी न करे क्योंकि इस लड़के का किरदार अच्छा नहीं है। जाली बाबा ने लड़के को कमरे में बुलवाकर लड़की को कमरे से बाहर जाने को कहा और लड़के से भी यही कहा कि इस लड़की को छोड़ दो, इस लड़की का किरदार अच्छा नहीं है। लड़की का किरदार अच्छा नहीं आ रहा है मेरे को। किरदार नहीं, आप लड़की को बताना नहीं। अच्छा, आप मुझे लड़की का मुझसे प्यार तो बहुत करती है और उसने मुझसे कसम भी खाई, वादे भी किए तुम शादी करूंगी, तुमसे ही करूंगी। लड़की का किरदार मुझे अच्छा नहीं आ रहा, बाकी आप जाने और आपका काम जाने, आप करना चाहे तो मैं शादी बना के दे देता हूँ, शादी तो हो जाएगी आपकी। लेकिन जाली बाबा ने दोनों को एक दूसरे के खिलाफ वर्गलाने के बाद यकीन भी दिलाया कि दोनों की शादी हो जाएगी। पापा हमारी शादी हो जाएगी वैसे? हाँ, शादी जोर से तो मैं करवा दूंगा, शादी करवा देंगे। चलें, ठीक है ठीक है। आप आ जाओ। ये आपके पास आए? नहीं, मेरे पास नहीं। अभी देखे इनको? नहीं, कभी नहीं। अगर मैं ये कहूँ कि अब से तकरीबन मेरे ख्याल है कि कोई 15-20 मिनट पहले आपके पास से होकर के आप गलत बयानी करें। मेरे पास आए नहीं है ना ये लोग, हम अल्लाह वाले लोग, हम क्यों झूठ बोलेंगे? हम झूठ बोलते ही नहीं है ना। मैं आपको अभी पैसे देकर गई हूँ।
गिरफ्त की टीम को तलाशी लेने में कामयाबी हुई और जी के निशान वाले नोट्स बरामद हो गए, जबकि थोड़ी देर पहले जाली बाबा रकम लेने से साफ मुकर चुका था। तो दिए थे, इस पर हमने निशान लगाया हुआ है। तार क्या है? सिर्फ तार लगी हुई, बैटरी की तार। कौन सी तार? यार ये देखिए कौन सी बैटरी की तार है, बैटरी से अलग करें। ये क्या है? ये तार है बैटरी की, ऐसे लगी हुई है। नहीं ऐसे ही क्यों लगी हुई है आपके लिबास? एक मिनट, ये कहाँ तक आ रही है? एक मिनट ये मुझे देखने दे प्लीज, एक मिनट। आप मुझे खुद बता दें, मैं आपको टच नहीं करना चाहता। कुछ भी नहीं है भाई, ये कुछ भी नहीं है। ये वायर कहाँ जा रही है? ये वायर कहाँ जा रही है? हाथ में है। और कहाँ? हाथ में, हाथ में आपके वायर। जी जी। इससे पहले कि जाली बाबा के काले करतूतों की मजीद पोलें खुलती, जाली बाबा के चेलों ने गिरफ्त की टीम पर एक मर्तबा फिर धावा बोल दिया। चेलों ने भरपूर अंदाज से जबान दराजी और बदतमीजी का मुजाहरा किया। चेलों ने मज़ाहिमत को बढ़ाते हुए हाथापाई भी शुरू कर दी। गिरफ्त की टीम बहुत मुश्किल से जाली बाबा के हमला आवर चेलों से बचकर आस्ताने से बाहर आने में कामयाब हो गई। हाँ जी, देख रहे हैं आप लोग किस तरह से ड्रामेबाज, और इनकी अकलें देखें जरा, बैटरी से तार लगाई हुई, हाथ पे करंट लगाने के लिए किस किस्म के लोग हैं ये। एक छोटी सी ब्रेक से वापस आएंगे, इस बारे में मजीद गुफ्तगू करेंगे। देखते रहिएगा सतरंगी। मेरा एक छोटा सा मसला है। मेरी शादी को 5 साल हो गए हैं और अब तक मेरी कोई औलाद नहीं, और मेरी सास मेरे शौहर की दूसरी शादी करवाना चाहती हैं, जो कि मैं नहीं चाहती। डॉक्टर से भी बहुत इलाज करवाया पर कोई फर्क नहीं पड़ा है। तुम्हारे मामलात उल्टे हैं तो तुम्हें चिल्ला काटना होगा। चिल्ला काटना होगा? जी, कब्रिस्तान में मैं वहाँ बैठता हूँ। इन तमाम खुराफात जो इस मुर्गी वाले बाबा में मौजूद थी, इसकी हकीकत का हाल कुछ ये था कि लड़की जो हमारी नुमाइंदा थी शादीशुदा ही नहीं थी। औलाद, शौहर, सास और शौहर की दूसरी शादी, ये सब एक ढोंग था। अब आप मुझे ये बताइए, यहाँ पे अभी मैं क्या करूँगी? आपने मुझे यहाँ किस लिए बुलाया? वही करोगी जो मैं कहूँगा। ठीक है। अगर औलाद चाहिए, क्योंकि तुम्हारी बच्चा उसके ऊपर हिसाब किताब किया गया है। इस मुर्गी से मुझे 2 काम लेने। एक काम कि तुम्हारे जिस्म पे इसका खून लगेगा, तुम्हारे पेट पे। ये वाला पैर भी आगे करे, टाइम निकल जाएगा, चुल्ले का टाइम खत्म हो रहा है। मैं आपको लगा देता हूँ, आप खड़ी तो हो। मेरा हाथ छोड़िए आप। मैं आपको लगा देता हूँ। मेरा हाथ छोड़ो। पढ़ाई का टाइम। हाथ छोड़ो मेरा। मैं लगा देता हूँ। हाथ छोड़ो मेरा। ये आपकी पढ़ाई का टाइम है। मेरा हाथ छोड़ो तुम लोग छोड़ दो, मैं बात कर रहा हूँ, जाओ। बात कर रहा है। जब ये पकड़े जाते हैं तो इनके ऐसे ड्रामे शुरू हो जाते हैं। और तुम्हें एक बात बताऊं, जिस लड़की का तुम इलाज कर रहे हो वो हमारी टीम मेंबर है, यही पता नहीं चला। तो बंदा ये नहीं समझ सकता कि वो लड़की जो उसके पास इलाज के लिए आई है, उसकी शादी भी हुई है या नहीं हुई है। तुम कैमरा हटा दो, तुम कैमरा हटा दो, बैठ के बात कर लेते। तो कितने लोगों के साथ ऐसा कर चुके हो? काफी लोग आ चुके हैं। कौन आता है ज्यादातर? ज्यादातर लेडीज आती है। तो ये सब दिखावे होते हैं, ड्रामे, मतलब माहौल बनाने के लिए होता है सब ये, कि लोग देखें और समझें कि वाकई मैं कोई आमिल हूँ, जादूगर हूँ। ऐसे जिसका काम नहीं होता उससे तो पैसे तो ले लेते हो, तो फिर वो आता नहीं तुम्हारे पास कि काम नहीं हुआ मेरा, उसको कैसे संभालते हो? वैसे तो कोई आता है, मगर उससे कोई ना कोई बात करके उसको घुमा देते हैं कि हाँ भाई ये नहीं ये है। उन्होंने मान लिया इस बात को कि मैं कोई आमिल नहीं हूँ, जादूगर नहीं हूँ, मैं सिर्फ लोगों को फ्रॉड करता हूँ, धोखा। लड़कियों, औरतों, देख लिया तुमने? जवेरिया, मैं जरूर कुछ यहाँ कहना चाहूंगी, क्योंकि ये हमारा प्रोग्राम है। हाँ। एक मैसेज देना जो सही आवाम तक। अब तक जो हमने क्लिपिंग्स देखी और हम देखते आए हैं, बिल्कुल सही है। यहाँ तो मैं खवातीन को कहूँगी बहुत ही जाहिल और जहालत है। जबरदस्ती आप कोई काम करा नहीं सकते, किसी को काबू में रखने से इतना बड़ा गुनाह है। आपका ईमान बहुत ही कमजोर है, ठीक है। ये चीजें फेक हैं जो कि देखकर ही गुस्सा आ रहा है मुझे उन औरतों पे जिनका ईमान इतना कमजोर है। अल्लाह मांगो तो अल्लाह से मांगो ना, ये क्या फलां को काबू में कर लो, इतना बड़ा गुनाह, इसका तो अजाब और पड़ेगा आपके हालात। वो जो हमने देखे वो यही है कि इनके पास ज्यादातर फीमेल ज्यादातर आती है। एग्जैक्टली, ये बिल्कुल जाहिलाना है, ये तो बिल्कुल ही। मगर अब मैं बात हम देखें, ट्रैक हमारा ये कि ठीक है ये गलत है, हमने दूसरी चीजें कि चीजें आया इफेक्टिव भी है, होती हैं। मेरे सैलून पे मैं आपसे सवाल करना चाह रही हूँ, क्या आप मुझे बताइए, ठीक है। मैं सैलून पे, मेरा भी कितना जो कमर्शियल बेसिस पे 1.5 साल हुआ सैलून को, 1-2-3 महीने के अंदर ही, शायद 2 महीने 3 महीने, मेरे सैलून पे मैं रिकॉर्डिंग पे थी, वहां से फोन आया कि एक खातून आई थी, आपकी दोस्त है, वो कहने लगी कि अंबर है। तो उन्होंने कहा जी अंबर तो नहीं है।
تو وہ اندر آئیں تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, بہت ویئرڈ سی عورت تھی, اس نے نیچے نیچے پورا چکر لگایا اور اس کے بعد فون, میرے اسٹاف نے کہا آپ چائے پئیں کافی, نہیں کچھ نہیں پینا, بہت مطلب بدتمیز سی عورت تھی. تو انہوں نے کہا اچھا کیا کاپی پینسل دو, تو پھر وہ فون پہ بات کرنے لگی, امبر نہیں ہے تم چاہو تو تم پر آ سکتی ہو, ٹھیک ہے. اس کے بعد پیپر پہ اس نے کچھ لکھا, مجھے میرے اسٹاف نے, اچھا وہاں پہ پھر فون آ رہا ہے کہ میم جنریٹر بجلی بھر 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 جنریٹر ہو رہا ہے, پرابلم ہو رہی ہے, لائٹیں فلکچویٹ ہو رہی ہیں. یہ میں کہا ہے کیا مصیبت ہے, میں تو تنگ آ گئی, جنریٹر اتنا آئے دن بجلی کی پرابلم. میں کہا اچانک سے ابھی تو صحیح کرایا. کہہ لیں گے آپ کی دوست آئی تھی, میں نے سے پوچھا کہ کچھ لکھ کے گئی, کہہ لیں گے کچھ ایسے عجیب سا کچھ لکھا ہے, نام وام نہیں ہے, کچھ کیڑے مکوڑے سے. پھر مجھے ایک دم سے میں نے کہا اچھا مجھے تم ذرا واٹس ایپ کر کے دو. جب انہوں نے واٹس ایپ کیا تو لٹرلی پیپر پہ نا ڈاٹ الف الف ڈاٹ بے, بالکل جیسے ایک کوئی چیز نقصان پہنچانے کے لیے ایک علم ہوتا ہے نا, وہ لکھا ہوا تھا. میں نے کہا خیر رہنے دو. میں دوسرے دن گئی, میں نے وہ پیپر, جو 2-3 لوگ ہیں جن پہ میں سمجھتی ہوں ان سے پوچھا جائے, میں ایک سے کنفرم نہیں کرتی, میں 2-3 شروع سے آتے تھے, ڈاکٹر بھی 2-3 سے کنفرم کرتی ہوں کہ کتنا صحیح بتا رہے ہیں. جب اپنا شو بھی کرتی تھی, ہر چیز کنفرمیشن کے ساتھ. انہوں نے کہا اس میں یہ کہ تھوڑا سا شیطانی کچھ الفاظ ہیں جو کہ تھوڑا بہت نقصان کی چیزیں نہ ہو, ٹھیک ہے. انہوں نے کہا اب آپ تھوڑا سا قرآن آیت تم تھوڑا سا خود پڑھو بیٹھ کے نا. اب ظاہر سی بات ہے سلون کا تھا تو میں نے کہا نہیں میں پڑھ لوں, اللہ کا کلام ہے پڑھنے. میں نے خود پڑھا. پھر انہوں نے کہا بس سورہ بقرہ کا ختم کرو نظر. اب یہاں مجھے بتائیے کہ آیا وہ جب ایسی چیزوں کو کرواتا ہے تو کیا اثر ہوتا ہے تھوڑا بہت؟ نہیں, میں مطلب یہ ایک سے سوال, کیونکہ افیکٹ ہوتا ہے, لیکن اوور آل کنکلوژن کیونکہ ٹائم کم بھی ہے, میں کہنا چاہوں گی ضرور, لیکن اب میں اس نتیجے پہ آئی ہوں چاہے کچھ بھی ہو اپنا بچاؤ چاروں کل سے کرنا ہے. کچھ صدقہ ہے دینا ہے تو دینا ہے, جان کا مال کا صدقہ دینا ہے آپ نے, اور پلس اللہ پہ اتنا کیا ورس کم ورس ہوگا. جب انسان خود اپنا نہیں کر سکتا تو وہ دوسروں کیا نقصان, اللہ طاقت ہے نا وہاں پہ, تو اپنا ایمان اور پکا, میرا اور پکا ہو گیا, میں جو کرنا کرو. رکھیے گا وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. کہا گیا کہ جو جادوگرنی جو عورتیں ہوتی ہیں ان سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ طلب کرو اور حاسدین سے پناہ طلب کرو. جب آپ سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کرتے رہتے ہیں, جب آپ ایک عرصہ تلاوت کرتے رہیں گے, اب میں مثال دے رہا ہوں لوگوں کو سمجھانے کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت آپ سامنے جسٹ لائک میگنیٹ. جب آپ لوہے کو میگنیٹ کے ساتھ رکھیں گے نا, ایک عرصے گزرنے کے بعد اس لوہے میں یہ طاقت آ جائے گی کہ وہ تمام چیزوں کو کھینچ لے گی, اور میگنیٹ کو الٹا کریں گے تو وہ لوہے کو پھر دور کر دے گی. جب آپ اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے, سورہ فلق و ناس کی تلاوت کرتے رہیں گے, آپ کے اندر ایک ایسی انرجی ڈیولپ ہو جائے گی کہ جب نیگیٹو انرجی آئے گی تو آپ کی پازیٹیو انرجی اس کو دور کر دے گی. سبحان اللہ. آپ ان چیزوں کو سمجھیں, آپ لوگوں کے پاس کیوں بھاگ رہے ہیں, آپ اللہ کے پاس بھاگیں. ایک کیس ہمارے پاس موجود ہے یہاں پر جن کے ساتھ یہ واقعی ہوا ہے, ان کے ساتھ کہ وہ گئی تھی ایک پیر صاحب کے پاس, اور انہوں نے کیا کیا, وہ کس لیے گئی تھی, وہ خود ان کی زبانی سنتے ہیں. جی آسیہ بتائیے. جی وہ تو لکھا ہے نا آپ کے پاس. جی جی. تو ابھی بھی ہمارے گھر میں ایسے مسائل ہیں. اچھا. تو کسی سے پوچھتی ہوں, آپ بولتے ہیں جنات چھوڑے ہوئے ہیں. میرا بدن پورا سن رہتا ہے, طبیعت خراب رہتی ہے, دوائی لیتے فرق نہیں ہوتا, کہیں جاتے ہیں تو بولا گھر میں پڑھائی کرو, پڑھائی کرتے ہیں, زیادہ ہمارے گھر میں مسائل شروع ہو جاتے ہیں. اچھا, آپ جن پیر صاحب کے پاس گئی تھی, ہم نے سنا ہے کہ انہوں نے آپ کے ساتھ کچھ بدتمیزی کرنے کی کوشش کی. ہاں, تو میں نے نہیں مانا, میں چلیے واپس. ان کو جوڑوں کی شکایت ہے. تو آپ کو ایسا لگا کہ آپ غلط آدمی کے پاس چلی گئی تھی؟ پیسے لیے انہوں نے آپ سے؟ نہیں, میں نے کہا پیسے لے لو, صحیح علاج کرو. بولو پیسے نہیں, اس کا تو غلط کا غلط سے ہی ہوگا. تو میں نے کہا تم اپنی ماں سے کر لو. گڈ ہے, میں کہتی ہوں ایسا ہی جواب دینا چاہیے. واقعی یہ تو آپ نے دل خوش کر دیا میرا. ہاں, لیکن آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں ان کی فزیکلی طور پہ اگر آپ دیکھیں گے نا, بحیثیت ایک میں طبیب یہ جانتا ہوں کہ ان کے اعصاب کمزور ہیں, ان کی شکل سے, ان کے جسم سے. اچھا, جب اعصاب کمزور ہوں گے نا تو آپ کے جو باڈی کے اندر جو الیکٹرک سسٹم ہے اس کے اندر ایرر آئے گا. جب وہ ایرر آئے گا تو اس میں سن بھی ہوگا, آپ کی کمر میں بھی درد ہوگا, آپ کا ذہن ایک جگہ نہیں ہوگا, آپ منتشر رہیں گی, آپ سوتے میں بھی ایک عجیب سی حالت میں ہوں گی جیسے آپ کا دماغ جاگ رہا ہے, آپ یہاں ہوں گی مگر دماغ آپ کا باہر ہوگا. ایسی حالت میں کیا ہوتا ہے, پھر آپ کسی بات, دیکھیں آپ ان چیزوں کو مانیں, ہمارے یہاں معاملہ ایسا ہے کہ ہماری خواہشات اس طرح بڑھ رہی ہیں اور ہمارے یہاں جو ارننگ پاور ہے وہ اتنی ہے. جب اتنا گیپ آ جاتا ہے نا,
मैं सिंध वगैरह कहीं और जाती हूँ ना, तबीयत बिल्कुल सही रहती है, कुछ भी नहीं होता मुझे। देखिए एक आपकी सोच है, अगर मैं यहाँ मैं एक चीज अपने जहन में बिठा लूं कि इस कमरे में कुछ है, आप मेरी बात समझिएगा बहन। हाँ, अभी भी सुबह आग लगी है यहाँ पे। हाँ, मिसाल के तौर पे अभी बैठी हुई थी तो एक शोला गिरा, अब मैंने कहा देखें जिन्नात ने काम करना शुरू कर दिया। हाँ, तो मैंने आपको क्या कहा? मैंने कहा मैं खुद सबसे बड़ी जिन। अब देखिए अगर ये चीज अपने जहन में बिठा लें, हो सकता है अगले कल भी गिर जाए, परसों गिर जाए, तो ऑटोमेटिकली यहाँ ये नहीं बैठेंगी, और बैठेंगी तो अंदर से इनकी कैफियत खराब सी रहेगी। इस चीज को समझें, हम मुसलमान हैं, जब हम कुरान मजीद फुरकान हमीद तिलावत करते हैं, जब हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं, तो उसका मतलब ये है कि ए अल्लाह, मुझे शैतान जो सबसे बड़ा जिन है, सबसे बड़ा मरदूद है, जब आप वो पढ़ते हैं तो वो आपसे 100 फीट दूर हो जाता है। जब वो इतना बड़ा लीडर दूर हो जाता है तो फिर कारकुन कैसे करीब रहेंगे? मेरा और नहीं बता रहे, आप इस तरह बोल रहे हैं कि ये चीजें नहीं होती। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये नहीं कह रहा, नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि आप अल्लाह का जिक्र करें, आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र करें, आप नमाज की पाबंदी करें, आप अपने घर में सूरह फलक नास की तिलावत करें, आप सूरह बकरा, जिस घर के अंदर सूरह बकरा की तिलावत होती है, आपकी बात लोग बहुत ज्यादा सुनेंगे, क्योंकि कहते हैं ना कि शख्सियत का असर लोगों पे ज्यादा होता है, क्योंकि मेरे कहने से नहीं होगा, लेकिन सिर्फ ये जरूर बताएं कि ये चीजें हैं 100% है, लेकिन लोग प्रॉपर नहीं मिलेंगे आपको करने वाले। मैंने अभी पढ़ी 2 दिन, मुझे सही नहीं मिला। मैं भी मेरे घर में झगड़े शुरू हो गए। मैंने आपसे 2 सवाल थे मेरे सवाल में। सबसे पहले आपने पूछा कि जादू के हवाले, नहीं देखिए, वो मुझे पता है कि मेरा ईमान और पक्का हो गया, जो करना है करो, ठीक है, लेकिन अब मैं सवाल आपसे कर रही थी, जब वो चीजें कोई करता है, ठीक है, उसका असरात होता ही नहीं होता, उसमें इतना होता है ना। और जो बिजली आए दिन, जो बिजली की प्रॉब्लम, मुझे ये बाद में पता चली, आए दिन बिजली इतनी प्रॉब्लम के एक नॉर्मल घर में नहीं होती बिजली की प्रॉब्लम, उसमें होता है जब नजर, कहीं नजर या कोई चीज होता है अपनी। देखिए मैं मुसलमान हूँ, जब भी इस तरह के सवालात मेरे जहन में उठेंगे तो मैं बारगाह रिसालत में लेके जाऊँगा, मैं मुस्लिम व बुखारी को देखूंगा, कुतुब अहादीस को देखूंगा। जब तसव्वुर में जाके कोई शख्स पूछे अल्लाह के नबी से, प्यारे आका, अगर नजर लग जाए तो क्या नजर लगती है? तो मुस्लिम शरीफ का जवाब आएगा अल ऐनु हक़, नजर लगती है। क्या हसद है? कुरान क्या आएगा? हसद है। क्या जादू है? वमिन शै नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द है। तो इनका तोड़ क्या है? बस हाँ, इनका तोड़ क्या है? इनका तोड़ ये है कि सूरह फलक और नास की तिलावत की जाए। मैंने आपसे कहा ना कि आप खुद मैगनी, और आपको उसका तर्जुमा पता होना चाहिए, ताकि जब आप पढ़ रहे हो तो आपको पता हो कि आप तसल्ली हो, चारों कुल पढ़ के फूकें। जैसे हम लोग काम पे निकलते हैं, जो हम लोग शो करते हैं, आसान शो नहीं होता। आप 36 लोगों में जाके किसी से अगर लड़ रहे हैं, आपको नहीं पता, चलो काम शो करके आगे शो के वक्त बड़े हमें प्रोटोकॉल होता है, पीछे अभी हमला फिर हुआ है, चोट लगी है, तो होता क्या, पीछे तो वो हमारे पीछे कोई नहीं आता ना, लेकिन होता क्या, जब मैं घर से निकलती हूँ, मेरी आदत है, ये शायद सब लोग बना ले, मैं लाजमी चारों कुल पढ़ती हूँ, जरूरी है, यासीन पढ़ती हूँ, या मैं आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद मैं गाड़ी में बैठने के बाद पढ़ के फिर अपनी माँ को कॉल करती हूँ, अम्मी मैं काम पे निकल गई हूँ। तो कहते हैं ना कि कैसी चीजें हो जाती है, पता ही नहीं चलता। सॉरी, ब्रेक आ गई, छोटी सी ब्रेक के बाद में आपसे अगर मौका मिल गया तो जरूर बात करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, अब आपसे बात करेंगे। वेलकम बैक जी। सदाम, आपसे हम बात कर रहे थे, सिलसिला टूट गया था। अच्छा, मैं एक चीज़ कह रहा था कि जो हमारी नेगेटिव, अगर हमारी ये मनफी सोच जिसे हम कहते हैं, अगर हम नेगेटिव सोचते हैं तो हमारे अतराफ, हमारे अंदर ऐसी वाइब्स पैदा हो जाती हैं कि हमारे अतराफ फिर सब कुछ मनफी ही होने लगता है। यानी अगर आप जैसे तिलावत की बात की, चारों कुल की बात की गई, तो वो हमारे अंदर पॉजिटिव एनर्जी जनरेट करते हैं, हमारे फिर पॉजिटिव वाइब्स पैदा होती हैं, दूसरे सामने वाले का भी जो एक सैटेलाइट है वो उसे कैच करेगा, और जब हम पॉजिटिव सोचते हैं तो हमारे इर्द पॉजिटिव होता है। उन खातून ने एक बात कही थी, उन्होंने ये बताया कि मेरी तबीयत खराब रहती है, हो सकता है उनके वहाँ वाकई प्रॉब्लम्स हो, लेकिन अब इन्होंने इतना तारी कर लिया अपने जहन में, उस चीज़ को अपने आसाब पर इतना सवार कर लिया है कि अब अगर कुछ नहीं भी होगा तो होना शुरू हो जाए, क्योंकि फिर जो नेगेटिव वाइब्स हैं या जो मनफी जो शुआएं हैं वो इनके इर्द गिर्द आना शुरू हो जाएंगी। और जो हम गलत और सही की बात करते हैं, अगर आपने बात की नूरी इल्म की या ब्लैक मैजिक की, तो वो भी सही और गलत वाली बात है कि ब्लैक मैजिक क्या, वो गलत है, तो खुद ब खुद इनके ये अट्रैक्ट करना शुरू कर देंगे, और मनफी अगर कुछ चीजें, कुछ ऐसा होता भी होगा तो वो सचमुच इनके पास आएगा, इनके काम भी डिस्टर्ब होंगे, इनकी तबीयत भी खराब होगी, इनके घर में बिल्कुल, इनके घर में ऐसे प्रॉब्लम्स जनरेट होना शुरू हो जाएंगे, और इनके महसूस
ساتھ ان کے ساتھ جو بیٹھے گا وہ بھی اسے فیل کرے گا, اس پر بھی اثر پڑے گا. ان کا پورا جو انہوں نے بات بتائی تھی کہ یہ فیل کرتی ہیں, ان کی فیلنگز نیگیٹو ہوتی چلی جائیں گی, اور پھر وہ اس میں کم نہیں ہوگا, پھر وہ بڑھتا چلا جائے گا, وہ بڑھتا چلا جائے گا, پھر وہ صحت پر بھی اثر کرے گا, وہ ان کے ذہن پر بھی اثر کرے گا. ایون ان کے ساتھ اگر کوئی بیٹھے گا تو وہ بھی فیل کرنا شروع کر دے گا اس منفی وائبس کو, ان منفی شعاؤں کو. اور پھر یہی ہوتا ہے جیسے انہوں نے بتایا. لیکن انہیں دم کروانا چاہیے نا, دم کرنے سے وہ چیز اتر جاتی ہے, دم کرا جاتا ہے تو. ایک دو باتیں ہو گئی, ایک سیکنڈ, دو باتیں ہو گئی. ایک ہوتے ہیں نیگیٹیوٹی اینڈ پازیٹیوٹی. ان کا مقصد ہے کہ بڑھتا جائے گا. نہیں, ہمیں پتا ہے نیگیٹو انسان کے ساتھ رہیں گے, نیگیٹو وائبس. اسلام کہتا ہے کہ گمان اچھا رکھو, جیسا تم گمان رکھو ویسا تمہیں ملتا ہے. آپ اچھا گمان رکھیں گے, مسئلہ یہ ہے کہ پریم کا ختم ہو گیا, اگلا ایپیسوڈ ہم دوبارہ کریں گے. ختم ہو گیا یہ شو, جو ہے شو ختم ہونے کے بعد بھی جاری رہے گا, لیکن یہاں پر جاری رہے گا. دو لوگوں کی آپس میں بہت سے لوگوں سے کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. اور لاسٹ میں صرف ایک بات, اور وہ یہ کہ وہ اللہ, وہ ہمارا مالک جس نے ہمیں پیدا کیا ہے, وہ ہماری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے, وہ ہمیں سب کچھ دیتا ہے. تو بجائے یہ مانگنے کے اس رب کو مانگ لو, جب اس کو مانگ لو گے تو سب کچھ خود بخود ہی مل جائے. اور اللہ کے کلام میں بہت برکت ہے, بہت برکت ہے, نو ڈاؤٹ. تیرا خدا کوئی اور ہے, نہ میرا خدا کوئی اور ہے. یہ جو راستے ہیں جدا جدا, یہ معاملہ کوئی اور ہے. کیوں شرک میں ہے پھنسا ہوا, کیوں نور سے تو دور ہے. اللہ کیوں شرک میں ہے پھنسا ہوا, کیوں نور سے تو دور ہے. کیوں گھومتا ہے یہاں دل میں تیرے موجود ہے. نہ تیرا خدا کوئی اور ہے, نہ میرا خدا کوئی اور ہے. کسے ڈھونڈتا ہے یہاں وہاں